बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाउल हक को वज़हकुल बातिला इन्नल बातिला काना ज़हूका। मेरे प्यारे अहमदी भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर हमारे उलमा ये दलील देते हैं कि जमात अहमदिया ही वो वाहिद फ़िरका है दूसरे मुसलमानों में जिसको कि जन्नत की बशारत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी एक हदीस मुबारका के ज़रिए दे गए थे। आप सब वो लोग उस हदीस को जानते हैं जिसमें ये कहा गया है कि यहूदियों और ईसाइयों की तरह जिनके 72 फ़िरके थे, मुसलमान भी फ़िरकाबाजी में बढ़ जाएंगे, इनके 73 फ़िरके हो जाएंगे और 73 में से सिर्फ एक ही फ़िरका होगा जो सही रास्ते पर चलने वाला होगा, बाकी सब गलत रास्ते पे चलने वाले होंगे। इस फ़िरका को नाजी फ़िरका कहा गया, बाकी फ़िरकों को नारी फ़िरके कहा गया। ये हमारे उलमा अक्सर हमें ये दलील देते रहते हैं कि हम नाजी फ़िरका से हैं इसलिए कि हमने इस ज़माना के इमाम को पहचान लिया। दूसरे मुसलमान अभी तक भटक रहे हैं, उन्होंने इमाम वक्त को नहीं पहचाना। एक दूसरी दलील दी जाती है कि हम ही वो नाजी फ़िरका हैं जिसमें खिलाफत कायम है। दूसरे उलमा और दूसरे मुसलमान फ़िरके आज तक खिलाफत जैसी नेमत से महरूम हैं। एक और दलील दी जाती है कि 1974 में सारे फ़िरके इकट्ठे हो गए थे एक जमात के खिलाफ और उन्होंने सब ने इकट्ठे मिलकर एक फतवा दिया था, फतवा कुफर जमात अहमदिया के खिलाफ। लिहाजा एक ये भी दलील बड़ी कवी समझी जाती है और हमारे अक्सर दोस्त, हमारे अक्सर मुरब्बियान, हमारे अक्सर उलमा ये दलील बहुत ज़्यादा पेश करते हैं कि देखें, पाकिस्तान ने हमें 1974 में काफिर बना दिया, वो सारे फ़िरके मुसलमानों के इकट्ठे मिल गए, लिहाजा हम ही वो जन्नती हैं, हम ही वो जन्नत में डालने वाले हैं। आइए देखें, मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जब जमात बनाई थी तो उन्होंने अपनी राय का इजहार किस तरह किया था जमात के बारे में। वो एक खत में जो कि उन्होंने मौलाना मोहम्मद अली को 8 मई 1899 में 1899 में लिखा। आपने तहरीर फरमाया, मेरा मुद्दत से ये इरादा है कि अपनी जमात को 2 गिरोहों में तकसीम कर दूं। एक वो गिरोह जो कुछ दुनिया के हों और कुछ दीन के और बड़े बड़े इम्तहानों की बर्दाश्त नहीं कर सकते और दीन में बड़े बड़े काम नहीं कर सकते। दूसरा गिरोह जो पूरे सिद्क और पूरी वफादारी से इस दरवाजे में दाखिल होते हैं और दर हकीकत अपने ताई इस राह में बेचते हैं। सो मैं चाहता हूँ खुदा ताला आपको दूसरे गिरोह में से करे। यानी मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को यह मालूम था कि उनकी जमात में से ज़्यादा लोग दुनियादार हैं जो बड़े बड़े इम्तहानों की बर्दाश्त नहीं रखते। वो ख्वाहिश कर रहे थे कि एक छोटी सी जमात हो जो कि दीन के काम करे। तो उन्होंने दुआ की थी कि ए अल्लाह मौलाना मोहम्मद अली को दूसरे गिरोह में करे जो छोटा है और वो पूरे सिद्क और वफादारी से इस्लाम की खिदमत करता है, इस्लाम के काम करता है। आइए जब हम अपनी इस जमात को देखते हैं क्या हम वाकई पूरे सिद्क और पूरे दयानतदारी से काम कर रहे हैं? क्या हम वाकई हक की आवाज़
جو ہماری ذمہ داری ہے پہنچا رہے ہیں یا کہ حق میں جھوٹ کی ملاوٹ کرتے ہیں؟ میں جب پچھلے خلیفہ مرزا طاہر کا دور دیکھتا ہوں تو مجھے جہاں اور باتیں نظر آتی ہیں، یہ ان کی نام نہاد عالمی بیعتیں بہت چکتی ہیں۔ انہوں نے سر عام بہت بڑا جھوٹ بولا، اور یہ علماء جو کہتے گئے وہ مرزا طاہر یہ کرتے گئے۔ انہوں نے اگر ان علماء سے 8 کروڑ بیعتیں مانگی ہیں تو یہ بھاگے جاتے ہیں، ایک آدمی کو 1000 دفعہ گنتے ہیں اور 8 کروڑ بیعتیں اپنے آقا کی خدمت میں پیش کر دیتے ہیں۔ کیا حق یہ جماعت ہوتا ہے؟ اب جماعت اگر اس وسیع پیمانے پر جھوٹ بولنا شروع کر دے، بے شک وہ ایک امام ہی کے ساتھ پر بندھی ہوئی کیوں نہ ہو، وہ جماعت کہلانے کی حقدار نہیں ہے۔ آئیے دیکھیں کہ بڑے بڑے راویوں نے جماعت کے بارے میں کیا اپنا تاثر بیان کیا ہے۔ ایک حوالہ ہے المیزان الکبریٰ جز 54 میں، اہل سنت والجماعت وہ ہیں جو حق پر ہوں، خواہ ایک ہی فرد ہو۔ ایک اور حوالہ ہے علامہ ابن القیم عبد الحکیم نے اپنی معرکۃ الآراء کتاب اول الموقعین میں تحریر فرمایا ہے کہ اجماع اور حجت اور سواد اعظم وہ عالم ہے جو حق پر ہو، خواہ وہ اکیلا ہو اور دنیا کے لوگ اس کے مخالف ہوں۔ وہ پھر آگے لکھتے ہیں، ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے عمر بن مامون سے کہا کہ اے عمر، کیا تو جانتا ہے کہ جماعت کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں میں نے جواب دیا کہ نہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ جماعت وہ ہے جو حق کے موافق ہو، خواہ تو اکیلا ہی ہو۔ ایک اور حوالہ میں پیش کرتا ہوں، نعیم بن حماد کہتے ہیں کہ جب جماعت بگڑ جائے تو تجھے لازم ہے کہ تم اس حق پر قائم رہے جس پر جماعت اپنے بگڑنے سے پہلے قائم تھی، خواہ تو اکیلا ہی تھا۔ اس وقت تو اکیلا ہی جماعت میں ہوگا۔ ایک اور میں حوالہ پیش کرتا ہوں، بعض ائمہ حدیث میں سے بعض کے سامنے جب سواد اعظم کا ذکر آیا تو انہیں فرمایا کہ جانتے ہو سواد اعظم کیا ہے؟ وہ محمد بن اسلم توسی اور ان کے ساتھی ہیں، یعنی یہ لوگ حق پر قائم تھے۔ اس کے برعکس شاذ وہ ہے جو حق کے خلاف ہو، خواہ تمام لوگ اس پر قائم ہوں سوائے ایک شخص کے، پس وہ ایک شخص سواد اعظم ہوگا اور دوسرے لوگ شاذ شمار کیے جائیں گے۔ جز 3 صفحہ 295 طبع مصر۔ ایک اور میں حوالہ پیش کرتا ہوں، یہ حوالہ ہے ایک بزرگ کا قول، امام مجتہد سید محمد ابراہیم بن علی بن المرتضیٰ جو ابن وزیر کے نام سے مشہور ہیں، فرماتے ہیں کہ جو بات قرآن مجید اور سنت کے خلاف ہو اس پر قائم رہنا جائز نہیں، خاص کا قائل ایک فرد ہو، خواہ کوئی جماعت ہو یا جمہور۔ مولانا اشرف علی تھانوی نے فرمایا آج کل جمہوریت کو شخصیت پر ترجیح دی جا رہی ہے اور کہتے ہیں کہ جس طرف کثرت ہو وہ سواد اعظم ہے۔ اسی زمانہ میں میرے ایک دوست نے اس کے متعلق ایک عجیب اور لطیف بات بیان کی تھی کہ سواد اعظم کے معنی یہ بھی مان لیے جائیں کہ جس طرف زیادہ ہوں تو ہر زمانہ کے سواد اعظم مراد نہیں بلکہ خیر القرون کا زمانہ ہے، جو غلبہ خیر کا وقت تھا۔ ان لوگوں میں سے جس طرح مجمع کثیر ہو
وہ مراد ہے، نہ کہ سما یفشو کذب کا زمانہ۔ یہ جملہ ہی بتا رہا ہے کہ خیر القرون کے بعد شر میں کثرت ہوگی۔ مجھے تو یہ بات بہت پسند آئی، واقعی کام کی بات ہے۔